पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। फेसबुक लाइव पर हम इस वक्त आपके सामने हैं। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के दारुल-हुकूमत काबुल में एक खुदकुश बमबार ने बारूद से भरी अपनी कार नेटो के काफिले के करीब धमाके से उड़ा दी, जिसमें एक 6 साल लड़की हलाक और 14 अफराद जख्मी हो गए हैं। बर्किना फासो के दारुल-हुकूमत वागादूगियो में फ्रांसीसी सिफारतखाने और फ्रांसीसी सकाफती मरकज पर हमले हुए हैं, जिसमें 4 हमलावर हलाक हो गए हैं। तुर्क जंगी तैयारों ने शाम के शिमाल मगरिबी इलाके अफरीन में हुकूमत नवाज 2 ठिकानों पर बमबारी की है, जिसमें कम से कम 17 अफराद हलाक हो गए हैं। और अमरीका के मशरकी साहिल पर लोगों को जुमे के रोज नॉर ईस्टर तूफान का सामना है, जिसमें शदीद तरीन हवाएं चल रही हैं, बर्फबारी और शदीद बारिशें हो रही हैं। और हमले के रोज विफाक़ी दारुल-हुकूमत के दफातर और स्कूल बंद कर दिए गए हैं। इसराइली पुलिस ने जुमे के रोज वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू से एक बदउनवानी केस पर पहली बार पूछगछ की है। ये है शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। तो सबसे पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। आज जो हमारे पास खबरें हैं पाकिस्तान से, उसमें यह है कि सेक्रेटरी खारजा मुतवक्किल तौर पर अमेरिका का दौरा करने वाली हैं। उसके अलावा वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने नैब में संजीदा किस्म की नौयत की इस्लाहात के लिए जोर दिया है और सेनेट के इंतखाबात होने वाले हैं। तो इन खबरों पर हम आपसे इस वक्त बात करना चाहेंगे। जी जहाँ तक आपने जिक्र किया पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा का, तो अब जो वजारत खारजा के ज़राए हैं उनके मुताबिक वो आइंदा हफ्ते के अवाइल में अमेरिका जाएंगी। ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जबकि इसी हफ्ते ही अमेरिका की एक सीनियर ओहदेदार लीजा कर्टिस ने पाकिस्तान का दौरा मुकम्मल किया था और उन्होंने साथ ही ये भी कहा था कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ नए ताल्लुकात की जानिब गामज़न होना चाहता है, जिसे एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। जबकि अमेरिका की सेंट्रल कमांड के एक आला जो फौजी कमांडर हैं जनरल जोसेफ वोटल, उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान से मुस्बत इशारे आ रहे हैं। तो ये वो चीजें हैं जिनको तजज़ियाकार एक आम पेशरफ्त करार दे रहे हैं और तवक्को की जा रही है कि जब तहमीना जंगजुआ वहाँ होंगी तो वो पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगी और दोनों ममालिक के दरमियान जो दूरियां हैं और बाज़ मामलात पर जो तनाव है उन बातों को कम करने की कोशिश की जाएगी। तो कुछ आम तासुर भी कुछ मुस्बत नजर आ रहा है। जी, जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया कि जब से लीजा कर्टिस आई और उनका जो बयान सामने आया, फिर जनरल जोसेफ वोटल का जो बयान सामने आया, उसको तजज़ियाकार यही कह रहे हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी के मामले पर जो दूरियां थी, जो तनाव था, वो कम होता नजर आ रहा है। कुछ एतमाद साजी की जानिब दोनों ममालिक आगे बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान का भी ये कहना है कि अगर बाहमी एहतराम और इज्जत पर मबनी ताल्लुकात होंगे तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात को आगे बढ़ाने का ख्वाहिशमंद है। अच्छा, अब दूसरी खबर पर आते हैं। वजीर आजम चाहते हैं कि नैब में कुछ मुफीद इस्लाहात की जाए, वो खबर आपके पास है। जी, ये बयान एक ऐसे वक्त सामने आया जबकि हुक्मरान जमात जो मुस्लिम लीग नून है, इसी के एक कायद जो नवाज शरीफ हैं, उनके खिलाफ एहतसाब अदालत में मुकदमात जारी हैं बदउनवानी के मामलात पर। जबकि अभी कुछ दिन कबल पंजाब में एक ऐसे सीनियर ब्यूरोक्रेट को गिरफ्तार किया गया था, सीमा को नैब ने, जो कि शहबाज शरीफ के काफी करीबी समझे जाते हैं। तो उस तनाजुर में भी इस खबर को देखा जा रहा है कि जब ये सब कुछ नैब अपनी कार्रवाइयाँ तेज किए हुए है, तो वजीर आजम ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में कहा कि नैब में इस्लाहात की जरूरत है और खुद नैब पर भी कोई ऐसे चेक एंड बैलेंसेस होने जरूरी हैं। वाज़ेह है कि इसी हफ्ते ही पंजाब की असम्बली ने गैर मामूली करारदाद मंजूर की थी, जिसमें उन्होंने नैब के हालिया इकदामात की मुखालफत की थी। तो ये वो पेशरफ्त है जो कि कहा जा रहा है। ताहम ये जरूर है कि नैब की जो कार्रवाइयाँ हैं, इससे पहले भी जो बाजी के जो अदवार हैं
جو ماضی کی حکومتیں ہیں وہ بھی یہ کہتی رہی ہیں کہ نیب کا قانون جو ایک سابق فوجی صدر کے دور میں بنایا گیا تھا، اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے، اس میں تبدیلی کی ضرورت ہے، اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کی مشاورت سے اس کو ایک ایسا بنانا چاہیے جس سے انصاف ہوتا ہوا نظر بھی آئے۔ اچھا، دوسری طرف مسلم لیگ نون کے ایک سینیٹر نے ضمنی انتخاب جیت لیا ہے اور سینٹ کے انتخابات بھی ہونے والے ہیں 3 مارچ کو۔ جی، سینٹ کے انتخابات کی جن کا چرچا بہت مہینوں سے تھا، یہ بھی کہا جاتا رہا کہ شاید یہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن اب یہ کل یعنی 3 مارچ کو ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 135 کے قریب امیدوار میدان میں ہیں۔ مسلم لیگ نون کے جو امیدوار ہیں وہ اب آزاد حیثیت میں ان انتخابات میں حصہ لیں گے۔ یہ بھی ضرور کہا جا رہا ہے کہ ان انتخابات کے لیے جو الیکشن کمیشن کا یہ کہنا تھا، جو کہ انہوں نے اپنا ایک نیا ضابطہ اخلاق بھی جاری کیا ہے کہ کسی بھی طرح کی فاؤل پلینگ روکنے کے لیے یا اس میں کوئی کسی بھی طرح سے تاکہ ووٹر کو انفلوئنس نہ کیا جائے، اس کو روکنے کے لیے وہ انہوں نے ایک ضابطہ کار بھی جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل یہ جو سینٹ کے الیکشن قریب آ رہے ہیں، کچھ نئے اتحاد بھی بن رہے ہیں، بات چیت بھی ہو رہی ہے۔ کراچی کی ایک بڑی جماعت متحدہ قومی امت پاکستان، وہ جو 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئی تھی، اس کے دونوں دھڑوں نے بھی اب سے کچھ دیر قبل فاروق ستار نے اور خالد مقبول صدیقی نے ایک ہنگامی نیوز کانفرنس کے خطاب میں کہا کہ وہ کم از کم سینٹ کے انتخابات تک وہ اس بات پر متفق ہو گئے ہیں کہ وہ اپنے جو امیدوار ہیں ان کی حمایت کریں گے۔ تو سینٹ کے انتخاب کے لیے سب کی نظر اسی پر ہے جو کہ اب کل ہونے جا رہے ہیں۔ جی ہاں، پوری طرح سے سرگرمیاں جاری ہیں۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق۔ تو یہ تھے ہمارے اسلام آباد میں ساتھی محمد اشتیاق، جن سے ہم اہم خبروں پر گفتگو کر رہے تھے۔ اور اب کچھ مزید خبریں اور رپورٹیں۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ایک خودکش بمبار نے بارود سے بھری اپنی کار نیٹو کے قافلے کے قریب دھماکے سے اڑا دی، جس میں ایک 6 سالہ لڑکی ہلاک اور 14 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس ترجمان باسر مجاہد نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ یہ حملہ کابل کو مشرقی شہر جلال آباد سے ملانے والی سڑک پر غیر ملکی فوجی اڈے کے نزدیک کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہری اس کی زد میں آئے، لیکن حملے سے بین الاقوامی فوجیوں کو نقصان نہیں پہنچا۔ کسی نے حملے کی ذمہ داری فوری طور پر قبول نہیں کی ہے۔ برکینا فاسو کے دارالحکومت واگادوگیو میں فرانسیسی سفارتخانے اور فرانسیسی ثقافتی مرکز پر حملے ہوئے ہیں، جس میں 4 شدت پسند ہلاک ہو گئے ہیں۔ برکینا فاسو کے وزیر اطلاعات نے یہ خبر دی ہے۔ عینی شاہدوں نے فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کو بتایا کہ 5 مسلح افراد اپنی گاڑی سے باہر آئے اور راہگیروں پر فائرنگ شروع کر دی، جس کے بعد وہ سفارت خانے کی طرف چلے گئے۔ AFP کے ایک رپورٹر نے فائرنگ کے تبادلے کی آوازیں سنی اور دیکھا کہ ایک گاڑی جل رہی ہے جو عینی شاہدوں کے مطابق مسلح افراد کے استعمال میں تھی۔ سفارت خانے کی طرف سے ایک پیغام میں جو فیس بک پر بھیجا گیا کہا گیا ہے کہ سفارت خانہ حملے کی زد میں ہے۔ کسی نے فوری طور پر حملے اور کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ ترک جنگی طیاروں نے شام کے شمال مغربی علاقے افرین میں حکومت نواز 2 ٹھکانوں پر بمباری کی ہے، جس میں کم از کم 17 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں قائم شام کے انسانی حقوق کے نگراں ادارے نے خبر دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ فضائی حملے جماع گاؤں میں کیے گئے اور مرنے والوں میں شامی کرد YPG ملیشیا کے 2 اہلکار شامل تھے، جبکہ باقی شامی نواز ملیشیا کے ارکان تھے جو پچھلے ہفتے ترک فوجی کارروائیوں کے خلاف مدد کے لیے علاقے میں داخل ہوئے تھے۔ امریکہ کے مشرقی ساحل پر لوگوں کو جمعے کے روز نور ایسٹر طوفان کا سامنا ہے، جس میں شدید ترین ہوائیں چل رہی ہیں، برفباری اور شدید بارشیں ہو رہی ہیں جو مین ریاست سے لے کر شمالی کیرولائنا تک جاری ہیں۔ حملے کے جمعے کے روز وفاقی دارالحکومت کے دفاتر اور اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ قومی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ نیو جرسی سے میساچوسیٹس تک شدید بارشیں ہو رہی ہیں اور طوفانی ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمے کا کہنا ہے کہ روڈ آئیلینڈ اتوار تک سیلابوں اور طوفانی ہواؤں کی زد میں رہے گا۔ اسرائیلی پولیس نے جمعے کے روز وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو سے ایک بدعنوانی کیس پر پہلی بار پوچھ گچھ کی ہے، جو ملک کی سب سے بڑی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی بیزیک ملوث ہونے سے متعلق ہے۔ فوجی ریڈیو اور میڈیا نے بتایا کہ تفتیش کاروں نے نیتن یاہو سے جمعے کے روز ان کے گھر پر پوچھ گچھ کی، جبکہ ان کی بیوی سارا سے ایک اور جگہ پر سوالات کیے گئے۔
पुलिस ने इल्जाम लगाया है कि बेजिक टेलीकॉम ने नेतन्याहू और उनकी बीवी को कंपनी के लिए फायदेमंद इक़दामात के बदले में गैर कानूनी मुराद फराहम की। नेतन्याहू पर 2 दूसरे केसों में रिश्वतखोरी का इल्जाम है, जिसके मुतालिक वो किसी भी किस्म के गलत इक़दाम से इनकार करते हैं। ये थी वो खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये न्यूज़ शो जारी रहे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।